आज मेरे पास एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो इनसाइड टीवी के सीईओ हैं, इमरान सुलैमान। सहाफ़ी को ये इज़हार आज़ादी नहीं है तो आम आवाम किसे बोल पाएगा? ये मसले किस तरह हल होंगे? और ये प्रेस क्लब और ये सहाफ़ी अगर लिखना बंद कर दें, यही अगर न्यूज़ देना बंद कर दें तो आवाम का क्या हाल होगा? आवाम तो पहले ही सड़क पे आई हुई है। आप जर्नलिस्ट को देखते हो तो वे सड़क पे ही रहते हैं, रात में भी देखेंगे, सुबह में भी देखेंगे, वो सड़क पे ही मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? कि आवाम के मसाइल को, आवाम की आवाज़ को बाला आवानों तक पहुँचाए। उनका काम ही यही है ताकि आवाम की आवाज़ बाला आवानों तक पहुँचे। और वो जो बड़ी बड़ी सीटें पकड़ के बैठे हुए हैं असेंबलियों में, वो किस लिए बैठे हैं? आवाम के मसाइल के हल के लिए बैठे हैं ना। उनको पता ही नहीं है कि आवाम के मसाइल क्या है। बिल्कुल इज़हार आज़ादी को दबाने की कोशिश करिए, ऐसी कोशिश पहले भी माजी में भी काफ़ी हो चुकी है, पर इज़हार आज़ादी को मैं नहीं समझता हूँ कि किसी की बस की बात है कि रोज़ जो सहाफ़ी कत्ल हुए हैं, इनकी जो है, जब तक हम सहाफ़ी बरादरान एक नहीं हो, एक प्लेटफॉर्म पे हम नहीं लड़ेंगे, तब तक के ये वडेरे और ये हमारे जो सीट्स पकड़ के बैठे हुए हैं, ये हमारे सहाफ़ियों के से ही कत्लेआम होते रहेंगे। तो हमें चाहिए कि हम अपने आप को एक करें ताकि इस तरह के मुस्तकबिल में वाक़यात पेश आए। गवर्नमेंट का जो जर्नलिस्ट है उन पे एक ज़रा भी ध्यान नहीं होता। उसकी वजह ये, जैसे वेज बोर्ड हो गया और मुख्तलिफ मसाइल सहाफ़ियों के साथ पेश आते हैं, तो उनमें कभी भी हमने नहीं देखा कि गवर्नमेंट ने इतना कोई इंटरेस्ट भी ले चाहिए कि अपनी आवाज़ को दूसरों के साथ साथ अपनी सहाफ़ी बरादरान की जो आवाज़ है वो भी बाला आवाम तक पहुँचाएं, हम भी प्रोग्रेस करें, हमें भी हक है। इज़हार आज़ादी तो इसी को कहते हैं कि अपनी आवाज़ को छुपा के नहीं रखें, दबा के नहीं रखें, सबके आगे आप अपने मसाइल को पेश करें। तो इंशाल्लाह हम भी इसी तरह जो भी हमारे मसाइल हैं एक साथ मिलकर जब हम हल करने की सोचेंगे और करेंगे तो ज़रूर हल, क्योंकि यहाँ मुख्तलिफ तंजीमात भी काफ़ी हैं और मसाइल भी काफ़ी हैं। गवर्नमेंट और पाकिस्तान की सूरत हाल में भी बदतर देख रहा हूँ, पर उम्मीद तो यही करता हूँ कि जब तक हम मिलकर नहीं करेंगे, हम सबको मिलकर काम जब तक नहीं करेंगे, तो इन चीज़ों का कोई भी हल नहीं निकलने वाला। ज़रूरी नहीं है कि जो सहाफ़ी है या पुलिस है सिर्फ अकेली काम करे तो मसले हल होंगे, या गवर्नमेंट अकेले काम करे तो मसले हल होंगे। हमें भी उनका साथ देना पड़ेगा और उनको भी चाहिए कि हमारा साथ दें, तभी जाके ये मसले हल होंगे, नहीं तो पाकिस्तान बद से बदतर सूरत हाल में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मुस्तफ़ा खान। आज मैं मीडिया क्लब कराची में मौजूद हूँ। आज मेरे पास एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो इनसाइड टीवी के सीईओ हैं, इमरान सुलैमान। आज मैं इससे मुल्क और अपने सूबे सिंध की मीडिया की सूरत हाल और सहाफ़ियों के मसाइल पे बात करूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर जी, आजकल मीडिया एक तो बुहरान है और मीडिया की सूरत हाल, इज़हार आज़ादी की सूरत हाल गंभीर है। आप क्या कहेंगे? इज़हार आज़ादी एक तो मशगला बन गया है। हम जागीरदारों को देखते हैं, वडेरों को देखते हैं, उन्होंने सहाफ़ियों को और मजलूम अवाम को अपना नौकर समझ के रखा। उन पर तशद्दुद करना, उनकी तज़लील करना उन्होंने एक मशगला बनाया। हमें चाहिए कि हमें एक होना पड़ेगा। एक होने से मुराद जैसे सहाफ़ी हैं, जैसे मुख्तलिफ तंजीमात हैं जिसमें ह्यूमन राइट्स हैं, गवर्नमेंट्स हैं, और आवाम को भी साथ साथ चलना पड़ेगा, जिसकी वजह से हमें इज़हार आज़ादी मिल सकती है। इज़हार आज़ादी मकसद ये है कि अपनी आवाज़ को बाहर निकालना, अपनी आवाज़ को बुलंद करना, किसी से ना डरना, इसी कहते हैं इज़हार आज़ादी। हमारे मुल्क में सहाफ़ियों की इतनी तंजीमें बढ़ गई हैं कि इतनी प्रेस क्लब बढ़ गई हैं, गली कोचों में प्रेस क्लब आ गए हैं और सहाफ़ियों की तंजीमों की भरमार हो गई है। फिर भी सहाफ़ियों के मसाइल तो हल ही नहीं हुए। आप क्या कहें? हमें चाहिए कि ऐसी प्रेस क्लब्स को रजिस्टर कराएं और इनकी जो प्रेस क्लब के जो मुश्तरका मसाइल से इन पे बैठ के
ان کو حل کرنا چاہیے، تاکہ جو مختلف پریس کلب اور ان کے صحافیوں کے ساتھ مسئلے پیش آتے ہیں تو ان کو کیسے دیکھا جائے، کیونکہ اگر جتنے صحافی کو یہ اظہار آزادی نہیں ہے تو عام عوام کسے بول پائے گا، یہ مسئلے کس طرح حل ہوں گے؟ اور یہ پریس کلب اور یہ صحافی اگر لکھنا بند کر دیں، یہی اگر نیوز دینا بند کر دیں تو عوام کا کیا حال ہوگا؟ عوام تو پہلے ہی سڑک پہ آئی ہوئی ہے، آپ جرنلسٹ کو دیکھتے ہو تو وہ سڑک پہ ہی رہتے ہیں، رات میں بھی دیکھیں گے، صبح میں بھی دیکھیں گے، وہ سڑک پہ ہی ملتے ہیں۔ کیوں ملتے ہیں؟ کہ عوام کے مسائل کو، عوام کی آواز کو بالا عوانوں تک پہنچائے، ان کا کام ہی یہی، تاکہ عوام کی آواز بالا عوانوں تک پہنچے۔ اور وہ جو بڑی بڑی سیٹیں پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیوں میں، وہ کس لیے بیٹھے ہیں؟ عوام کے مسائل کے حل کے لیے بیٹھے ہیں نا، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ عوام کے مسائل کیا ہیں۔ جیسے کہ یہاں سندھ میں خاص کر صحافیوں کو اظہار آزادی کو دبانے کے لیے صحافیوں کو شہید کیا گیا ہے۔ تقریباً 2 مہینوں میں تقریباً 3 صحافیوں کو شہید کیا گیا ہے۔ تقریباً عزیز میمن ہے، اجے لجوانی ہے، ایک اور صحافی، یہاں تشدد کے واقعات بڑھ رہے ہیں۔ یہ کیا اظہار آزادی کو دبانے کی کوشش نہیں ہے؟ بالکل اظہار آزادی کو دبانے کی کوشش کریے، ایسی کوشش پہلے بھی ماضی میں بھی کافی ہو چکی ہے، پر اظہار آزادی کو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کسی کی بس کی بات ہے کہ روک سکے۔ رہی بات جو صحافی قتل ہوئے، ان کی جو ہے، جب تک ہم صحافی برادران ایک نہیں ہو، ایک پلیٹ فارم پہ ہم نہیں لڑیں گے، تب تک کہ یہ وڈیرے اور یہ ہمارے جو سیٹس پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمارے صحافیوں کے سے ہی قتل عام ہوتے رہیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو ایک کریں تاکہ اس طرح کے مستقبل میں واقعات پیش نہ۔ جیسے کہ ایک صحافی پورا دن یا کسی مظلوم، کسی غریب کا کیس اپنی میڈیا کے ذریعے لڑ رہا ہے، مگر وہ لڑتے لڑتے شہید بھی ہو جاتا ہے، قتل کیا جاتا ہے، مگر ان کو تو انصاف ملتا ہی نہیں۔ آپ کیا کہیں گے اس میں؟ ہم نے بھی کافی عرصہ صحافت میں گزارا ہے، ہم بھی دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کا جو جرنلسٹ ہے ان پہ ایک ذرا بھی دھیان نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ جیسے ویج بورڈ ہو گیا اور مختلف مسائل صحافیوں کے ساتھ پیش آتے ہیں، تو ان میں کبھی بھی ہم نے نہیں دیکھا کہ گورنمنٹ نے اتنا کوئی انٹرسٹ بھی لیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنی آواز کو دوسروں کے ساتھ ساتھ اپنی صحافی برادران کی جو آواز ہے وہ بھی بالا عوانوں تک پہنچائیں، ہم بھی پروٹیسٹ کریں، ہمیں بھی حق ہے۔ اظہار آزادی تو اسی کو کہتے ہیں کہ اپنی آواز کو چھپا کے نہیں رکھیں، دبا کے نہیں رکھیں، سب کے آگے آپ اپنے مسائل کو پیش کریں۔ تو انشاءاللہ ہم بھی اسی طرح جو بھی ہمارے مسائل ہیں ایک ساتھ مل کے جب ہم حل کرنے کی سوچیں گے اور کریں گے تو ضرور حل ہوں گے۔ مگر ہمارے ملک میں خاص کر صوبہ سندھ میں بہت ساری تنظیمیں ہیں، یہ تنظیمیں بھی بہت ہیں، کام بھی کر رہے ہیں، جلسے جلوس بھی نکال رہے ہیں، مظاہرے بھی کر رہے ہیں اپنے صحافی بھائی بھی، مگر ہمیں کوئی امید نظر نہیں آ رہی کہ صحافیوں کے مسائل حل ہو جائیں گے، یا صحافیوں کے قاتل پکڑے جائیں گے، یا صحافیوں کو روزگار مل جائے گا، یا صحافیوں کے اور مسائل حل ہو جائیں گے۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہاں مختلف تنظیمات بھی کافی ہیں اور مسائل بھی کافی ہیں۔ گورنمنٹ اور پاکستان کی صورتحال میں بھی بدتر دیکھ رہا ہوں، پر امید تو یہی کرتا ہوں کہ جب تک ہم مل کر نہیں کریں گے، ہم سب کو مل کر کام جب تک نہیں کریں گے تو ان چیزوں کا کوئی بھی حل نہیں کرنے والا۔ ضروری نہیں ہے کہ جو صحافی ہے یا پولیس ہے صرف اکیلی کام کرے تو مسئلے حل ہوں گے، یا گورنمنٹ اکیلے کام کرے تو مسئلے حل ہوں گے۔ ہمیں بھی ان کا ساتھ دینا پڑے گا اور ان کو بھی چاہیے کہ ہمارا ساتھ دیں، تبھی جا کے یہ مسائل حل ہوں گے، نہیں تو پاکستان بد سے بدتر صورتحال میں چلے گا۔ ناظرین، یہ ہمارے سینئر صحافی ہیں اور انسائٹ ٹی وی کے CEO ہیں، اس نے عمران سولنگی نے بولا کہ جب تک ہم صحافی ایک جگہ پہ، ایک پلیٹ فارم پہ متحد نہیں ہوں گے، نہیں ہمارے مسائل حل ہوں گے، نہیں ہمارے قاتلوں کے جو شہید ہو گئے صحافیوں کے قاتل گرفتار ہوں گے، نہیں ہمارے کوئی مسائل حل ہوں گے۔ اس سلسلے میں ہمیں آپس میں متحد ہونا چاہیے۔ انسائٹ ٹی وی کے ساتھ مصطفیٰ قہار کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔